पढ़े अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अल्लाह सुब्हानहु व तआला का एहसान है, करम है कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हम तमाम को इस बात की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई है कि उसके और उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र करने, शरीयत की बातें सुनने के लिए उसके घर में जमा होने का मौका अता फ़रमाया, या कहीं पर भी बैठकर सुनने का या इसके मुताल्लिक़ जानने का मौका अता फ़रमाया। इंशाअल्लाह सुब्हानहु व तआला आज कुछ अहम तरीन मसाइल मैं बयान करूँगा और उन मसाइल का ताल्लुक़ इंशाअल्लाह सुब्हानहु व तआला नमाज के ही मुताल्लिक़ होगा। नमाज के मुताल्लिक़ इतने मसाइल हैं, जिस तरह हज है, तवील मसाइल हैं, दीगर और भी है, ज़कात भी है और रोज़ा भी है, मसाइल है। लेकिन चूँकि नमाज एक ऐसी इबादत है कि रोज़ाना 5 वक्त की फ़र्ज़ है, लिहाजा इंशाअल्लाह ताला आज इसके मुताल्लिक़ अहम तरीन मसाइल और गुफ्तगू होंगी। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके मुताल्लिक़ बहुत सारी फ़जीलतों का तज़किरा फ़रमाया, बारहा आप इसको समाअत फ़रमाते रहे हैं। अस्सलातु इमादुद्दीन भी आपको रिवायत में मिलता है कि नमाज दीन का सुतून है। तब इतनी अहम तरीन जो इबादत है, जो रोज़ाना 5 वक्त फ़र्ज़ की गई है, अब इसकी अदाई के लिए अगर थोड़ा सा एहतमाम कर लिया जाए इसके अदा करने से पहले, तो फिर ये नमाज जो है मकबूल हो जाती है, कामिल हो जाती है नमाज। मिसाल के तौर पर अगर 2 रकत नमाज पढ़ते हैं, अब देखिए तन्हाई में पढ़े नफल नमाज है, तवील सूरत आपको इख्तियार है, आप पढ़ सकते हैं। लेकिन जब पढ़ा रहे हैं तो मैं समझता हूँ एक 4-5 मिनट में 2 रकत वाली नमाज अल्हम्दुलिल्लाह अदा हो जाती है। 4-5 मिनट में 4 रकत हो तो 6-8 मिनट में अल्हम्दुलिल्लाह इत्मीनान से अदा हो जाती है। अब अल्हम्दुलिल्लाह अदा तो करते हैं 6 मिनट 8 मिनट, फिर तन्हा पढ़ रहे हैं तो आप अपने लिहाज से तवील इसमें खिरत की, या पढ़ा रहे हैं मुख्तसर आपने खिरत की, ये जायज़ है, जो फ़र्ज़ है वाजिब है इसको अदा किया जाए। मसला याद रखें, ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा है, एक शख्स नमाज अदा किए और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका जवाब दिया और इरशाद फरमाया कि जाइए नमाज अदा करके आइए, यानी फिर से नमाज अदा करके आइए। तो वो गए और नमाज अदा कर आए, फिर सलाम किया। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका जवाब इरशाद फरमाया और फरमाया कि जाइए नमाज अदा करके आइए। 3 मरतबा हुआ। रिवायत में आया है कि तादील अरकान में आप थोड़ा लिहाज नहीं फरमाए थे, जिसकी वजह से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह से उनको हुक्म इरशाद फरमाया। अल्लाह अकबर। खैर, ये बताने का मकसद भी ये होता है कि कभी बेख्याली में ऐसा हो जाता है। देखिए, जो असल में वाजिब है, रुकू में कितनी देर रहना वाजिब है, 1 मरतबा तस्बीह पढ़ी जाए इतनी देर रहना वाजिब है, सजदे में इतनी देर रहना वाजिब है, 1 तस्बीह पढ़ी जाए, ना भी बोले तब भी सजदा हो जाता है। लेकिन सुन्नत है बोलना 1 मरतबा, 3 मरतबा, 7 मरतबा, जैसे आप नमाज अदा कर रहे हैं तन्हा, लेकिन इतनी देर वाजिब है कि अदा हो। जब आप क़ायदे में हो, फिर क़ायदे से जब आप उठे, सजदे से जब उठे, अल्लाह अकबर, तो फिर उसके बाद एक और सजदा होता है। चूँकि 2 सजदे फ़र्ज़ है, तो जब आप बैठते हैं तो इतनी देर तक आप रुके रहें, वाजिब अदा हो जाए। सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ये बोलने कितनी देर होती है, इतनी देर अगर बैठ जाए वाजिब अदा हो जाता है। फिर उसके बाद जल्दी से कर दें तो फिर अदा हो जाता है। मसला याद रखिए, तकबीर तहरीमा यानी जो पहली तकबीर है इसको कहते हैं। ये कहने जैसे ही कहा जाता है, अगर इमाम साहब है, अगर आप नमाज जमात से अदा कर रहे थे, ऐसे वक्त जब के आए कि इमाम अल्लाह अकबर कह चुके थे,
तकबीर तहरीमा कहा और हाथ बांध लिया, अब आप अल्लाह अकबर कहकर आप नमाज में शामिल हो जाइए और सिर्फ उनसे क़िरात सुनिए, इसलिए कि क़िरात का सुनना लाजिम है, चाहे आवाज़ आए या ना आए। और जो सिर्री नमाज है, असर है और ज़ोहर की नमाज है, चूँकि इन नमाज़ों में आहिस्ता पढ़ी जाती है, ख़ुद सुनाई नहीं देती, लेकिन चूँकि इमाम पढ़ते हैं इसका पूरा यकीन है। और यकीन ये बहुत बड़ी चीज़ है। मैं ज़िम्नन एक बात निकल गई तो आपको बताता हूँ, यकीन ये बहुत बड़ी चीज़ है, इतनी बड़ी चीज़ है यकीन। देखिए कि अल्हम्दुलिल्लाह जो इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो मसाइल को हमारे सामने बयान किया, कुरान पाक, अहादीस पाक, फिर उसके बाद बुज़ुर्गान दीन के अक़वाल से, तो इन मसाइल पर हमको यकीन है अल्हम्दुलिल्लाह आपने बिल्कुल सही फरमा, ये यकीन है। और उस यकीन के साथ आपके बताए हुए फ़तवे पर, आपके बताए हुए तरीक़े पर हम अमल करते हैं। दीगर जो आइम्मा इकराम हैं, फिर उनकी तक़लीद करने वाले वो असहाब उन आइम्मा की तक़लीद करते हैं। अब हम इसलिए भी यकीन करते हैं, वजह ये है यकीनन जो आइम्मा कराम हैं तमाम ने जो मसाइल निकाले हैं वो मसाइल कुरान अहादीस पाक की रोशनी में हैं, और जो इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तक़लीद करते हैं, आपके बताए हुए मसाइल पर अमल करते हैं। अब देखें आप कि आपने जो फतवा जारी किया, हमको ये यकीन है जो मसाइल आपने निकाले, बिल्कुल ये यकीन है कि अल्हम्दुलिल्लाह आपने बिल्कुल सही तौर पे मसला बयान किया। एक अहम तरीन वजह है कि कोई भी मसला निकालने के बाद आपने फ़ौरन उस मसले को आवाम में जारी नहीं किया, बल्कि एक बहुत बड़ी उलमा की जमात आपके साथ थी। उस मसले को कुरान और अहादीस से निकालने के बाद, यानी कुरान हदीस से इस्तिदलाल के बाद, ये जो बड़ी जो जमात हैं, ये उलमा भी उसकी तहक़ीक़ करते, फिर आपसे अर्ज़ करते, आपने बिल्कुल सही फरमा, तो फिर ये आवाम में अल्हम्दुलिल्लाह इस मसले को आम किया जाता। तो एहतियात के साथ अल्हम्दुलिल्लाह इन मसाइल को आपने बयान किया। तो जब आप कुरान पाक की तिलावत हो रही है, बग़ौर इसको समाअत फरमाए तन्हा नमाज पढ़ रहे हैं, तो फिर आप कुरान पाक की आप तिलावत भी करेंगे। मसला याद रखिए, कभी ऐसा होता है कि नमाज में होते हैं, वसवसे में जिस पे अक्सर बोलता हूँ, ये बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, इसमें अक्सर ऐसा हो जाता है। तो शरीयत ने हमारे सामने एक उसूल रखा, अगर भूल हो गई, वाजिब अगर कोई तर्क हो जाए तो फिर सजदे सहू करें, इससे नमाज हो जाती है। 5 ऐसी सूरतें आती हैं जिसकी वजह से सजदे सहू वाजिब हो जाता है। मेरे मसाइल इससे पहले हुए थे, आपने शायद सुना होगा। तो वाजिब अगर तर्क हो जाए तो फिर इस सूरत में सजदे सहू किया जाएगा और इससे नमाज की हिफाजत हो जाती है। फ़र्ज़ तर्क हो जाए तो उस नमाज का इयादा फ़र्ज़ है, वाजिब तर्क हो जाए तो फिर तर्क होने पर क्या किया जाए, सजदे सहू किया जाए। सुन्नत तर्क हो जाए तो नमाज हो जाती है, लेकिन जानबूझ के सुन्नत को भी तर्क नहीं करना चाहिए। पूरे एहतमाम के साथ जो फ़र्ज़ है, वाजिब है, सुन्नत है, मुस्तहब है, इसका ख्याल रखते हुए जो 5 नमाज रोज़ाना फ़र्ज़ है इसको अदा करें, वित्र की नमाज वाजिब है इसको अदा करें, और इसके अलावा बकिया जो नमाज सुन्नत है और नफल जो नमाज़ें हैं इसको भी आप अदा करें। अगरचे कि नफल पढ़ना आपको इख्तियार में दे दिया गया, यानी पढ़े तो सवाब है वरना गुनाह नहीं है, लेकिन रिवायत से ये भी मालूम होता है कि फ़राइज़ की तकमील के बाद नवाफिल की कसरत से बंदा अल्लाह का क़ुर्ब हासिल कर लेता है। ये तो चूँकि अदा करना ही करना है, ये तो सबको पढ़ना ही है, लेकिन चूँकि नफल जो इबादत है, यानी नफल जो नमाज है, अब चूँकि फ़र्ज़ या वाजिब नहीं है तो अब इसमें इख्तियार है, पढ़े तो सवाब वरना गुनाह नहीं है। तो अब जब ये बंदा अदा करता है फ़राइज़ के बाद, तो यकीनन अल्लाह सुब्हानहू व तआला का क़ुर्ब उसको हासिल होता है। ये बहुत अहम तरीन इबादत है नमाज। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बहुत ज़्यादा फ़जीलतों का तज़किरा फरमा। मसला याद रखिए, कभी नमाज आप पढ़ते हैं, आँखें खुली रहती हैं और कभी आँखें बंद होती हैं, इसमें क्या मसला है? मुफ्तियान कराम इरशाद फरमाते हैं कि आँखें अगर खुली रही सुन्नत है, अदा किया जाए, लेकिन कभी ऐसा हो रहा है खुशू और खुजू में फ़र्क आ रहा है, खुशू और खुजू में फ़र्क आ रहा है,
اور اس بات کا یقین ہے کچھ دیر کے لیے میں اپنی آنکھیں بند کر لیتا ہوں تو خشوع اور خضوع زیادہ ہو جائے گا تو پھر جائز ہے، لیکن کچھ نمازوں میں احتیاط کیا جائے، فجر کی نماز اور تہجد وغیرہ کی نماز آپ سمجھ گئے ہوں گے، اس میں اگر آنکھ بند کریں تو ایسا ہوتا ہے کہ نیند کا جھونکا آ گیا، اگرچہ کہ صرف کھڑے ہو کے نیند کا جھونکا ہے تو نماز وضو نہیں ٹوٹتا۔ خدوری جو فقہ کی بہت ہی مشہور کتاب ہے، اس میں سونے کے 13 طریقے بیان کی، یعنی 13 طریقوں سے آدمی سو سکتا ہے، وہ تفصیلات ہے بعد میں سنیے آپ۔ 13 طریقے سے آدمی سو سکتا، مطلب وہ 13 طریقے پورے بیان کی حضرت، اب بیان ہی نہیں کی، اس کی تفصیلات بیان کی۔ ایسے سونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے نماز میں کہ مثال کے طور پہ قاعدہ تھا، بیٹھے ہوئے ہیں اور کسی نے دھکا دیا اور دھکا دینے کے بعد آپ گر گئے اور بہت دیر کے بعد بیدار ہوئی نیند، تو پھر اس سے وضو ٹوٹے گا، تازہ وضو کر کے نماز ادا کریں گے۔ لیکن صرف ایسا محسوس ہوا، نہ اعضائے جسمانی ڈھیلے پڑے تھے اور نہ نیند کی غنودگی تھی، اس سے وضو نہیں ٹوٹتا۔ لیکن چونکہ یہ نماز رات میں پڑھی جاتی ہے تو آنکھیں بند کرنے سے بعض اوقات دل اور بند کرنا پڑتا، تو ایسے موقع پر اگر اس کا لحاظ کر لیا جائے تو یہ ایک نماز کا خشوع اور خضوع ہے، اس کو برقرار رہنے کے لیے بہت اچھا ہے۔ مسئلہ یاد رکھیے کہ اگر آپ امام صاحب کے پیچھے نماز ادا کر رہے تھے، ایسے وقت آئے امام صاحب سے ایسی غلطی ہوئی تھی کہ ترک واجب ہو گیا تھا، لیکن اس رکعت میں آپ نہیں تھے، مثال کے طور پہ پہلی رکعت میں امام صاحب سے ایسی غلطی ہوئی کہ سجدے سہو کرنا ضروری تھا، لیکن آپ اس رکعت میں تھے ہی نہیں، آپ دوسری رکعت میں آئے، تو کیا کریں؟ تو یاد رکھیں آپ بھی امام صاحب کے ساتھ سجدے سہو کریں گے، اس لیے کہ سلام پھیرنے تک ساتھ ہے، آپ درمیان میں تو اٹھ نہیں سکتے، تو جب تک، اور یاد رکھیں مسئلہ کہ اگر ایسا ہو جائے، کبھی ہو جاتا ہے، انسان ہے، نماز میں اگر غلطی ہو جائے امام سے، لقمہ صرف وہی دے سکتا ہے جو جماعت میں ہے، کہیے سبحان اللہ، جماعت میں رہنا ضروری ہے لقمہ دینے کے لیے، اگر جماعت میں نہیں ہے لقمہ لے لیے تو نماز نہیں ہوتی، لقمہ دینے والے کا جماعت میں شامل ہونا ضروری ہے، اور جب وہ لقمہ دے تو اس لقمے کو لے لیں، جائز ہے۔ کبھی ایسا ہوتا ہے مثال کے طور پہ 4 رکعت والی نماز میں پہلے قاعدے میں بیٹھنا تھا، کھڑے ہونا شروع کیے، پیچھے سے کوئی لقمہ دے دی، اللہ اکبر، بیٹھ گئے، جائز ہے۔ تو لقمہ دینے والے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ وہ جماعت میں شامل رہیں۔ ایک اور مسئلہ یاد رکھیں، اگر کبھی ایسا ہو جائے، اتفاق ایسا ہوگا کہ عین نماز میں وضو ٹوٹ گیا، ایسی صورت میں کیا کیا جائے؟ اب عوام بھی زیادہ ہے، کبھی ایسا ہو جائے تو کیا کیا جائے؟ ابو داؤد شریف کی اس بارے میں طویل حدیث ہے، اس حدیث پاک کا کچھ خلاصہ میں پیش کر رہا ہوں کہ اگر ایسا ہو جائے نماز میں کہ وضو ٹوٹ جائے تو اپنے جو پیچھے والا شخص ہے اس کو آگے کرے، پھر ان کو آگے کرے، اور پھر اس کے بعد آپ باہر کی طرف جائیں، جہاں وضو خانے ہیں، وضو کر کر آئے۔ بات آپ نے نہیں کی یا کوئی ایسا عمل آپ نے نہیں کیا، کوئی دنیاوی کام آپ نے نہیں کیا، بازار وغیرہ نہیں گئے، تو وضو کرنے کے بعد وہیں سے نماز کنٹینیو کر سکتے ہیں جہاں سے آپ نے نماز چھوڑی تھی۔ ایک مثال کے طور پہ پہلی رکعت میں تھے آپ، سورہ فاتحہ امام صاحب شروع کیے تھے، وضو آپ کا ٹوٹ گیا، آپ گئے وضو کر کر آئے، تو آپ وہیں سے، یعنی وہی رکعت چل رہی ہے پہلی، تو آپ شامل ہو سکتے ہیں، لیکن بعض فقہاء کرام نے شروع سے پڑھنے کو مستحب قرار دیا۔ لیکن اس درمیان میں کوئی گفتگو وغیرہ یا کوئی ایسا عمل نہ ہو، آئیں اور اس کے بعد ٹھہر جائے، یا کونے پر ہے اور کونے پر سے آپ نکل کر چلے جائے، جائز ہے۔ تو مسئلہ یاد رکھیے کہ کبھی ایسا ہو جائے، شک ہو جاتا ہے نماز میں، وضو ٹوٹ گیا، وضو نہیں ٹوٹ گیا، ایسی صورت میں کیا کیا جائے؟ بہت مشکات میں مسلسل ایک باب ہے اس کے متعلق۔ شیطان یہ چاہتا ہے کہ مسلسل نماز میں اس خیال میں آپ کو مصروف رکھ کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یاد سے دور کر دیں، تو ایسے میں ہمارے لیے ضروری ہے اس وسوسے کی طرف توجہ نہ دیں، توجہ ہی نہیں دینا۔ اب چونکہ نماز میں ہے، بول نہیں سکتے، تو دل میں ایسا خیال آ جا رہا ہے کہ وسوسہ جھوٹا ہے،
توجہ ہی نہیں دینا اس پر، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی یاد کی طرف آپ توجہ دیجیے، انشاءاللہ تعالیٰ یہ وسوسے آنے بند ہو جائیں گے۔ اور جب نماز کے لیے آپ کھڑے ہو، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رضا کے لیے ادا کرتے ہیں، اس کی خوشنودی کے لیے، عبادت کے لیے ادا کرتے ہیں، اسی طرف آپ توجہ کریں، یعنی یاد الہی میں آپ کھو جائے، اور جو نماز کے جو ضروری مسائل ہیں ان کو آپ ملحوظ رکھتے ہوئے ادا آپ کر دیجئے۔ آج کا اختتامی مسئلہ بیان کرتے ہوئے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ مسئلہ یاد رکھیے، کبھی ایسا ہوا کہ نماز آپ ادا کر رہے ہیں اور کسی سورت کو، یعنی سورہ فاتحہ کو مکرر پڑھ لیا آپ نے، چونکہ واجب ہے ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنا۔ کبھی ایسا ہو جاتا ہے، مثال کے طور پہ بہت ساری صورتیں ہیں، چونکہ سورہ فاتحہ یہ سب کو تقریباً یاد رہتا ہے، الحمدللہ رب العالمین، اس کے بعد والی جو آیت ہے یاد نہیں آ رہی ہے۔ سورہ فاتحہ کے علاوہ یہ تو واجب ہے، کوئی اور سورہ آپ لے لیجئے، الرحمن علم القرآن، خلق الانسان علمہ البیان، 3 آیات آپ نے ادا کر لی مثال کے طور پر، 3 آیت کے بعد چوتھی آیت یاد نہیں آ رہی ہے نماز میں، تنہا پڑھ رہے ہیں یا پڑھا رہے ہیں، 3 آیت ادا کر لی، یعنی سورہ فاتحہ پڑھے، سورہ فاتحہ کے بعد 3 آیت ادا کیے، اب چوتھی آیت یاد نہیں آ رہی تو فوراً رکوع میں چلے جائیے، چونکہ واجب ادا ہو گیا۔ اب چونکہ چوتھی آیت کو سوچتے اگر رہیں گے تو پھر تاخیر کی وجہ سے بھی سجدے سہو کا مسئلہ ہوگا، تو اس تیسری آیت کے بعد فوراً آپ رکوع میں چلے جائیے، نماز کو آپ ادا کر لیجئے۔ لیکن ایسا ہوا کچھ دیر مختصر وقفہ انتظار کیا، پھر چوتھی آیت شروع کی، تب بھی اس آیت کو کنٹینیو کر سکتے ہیں، ادا کر سکتے ہیں۔ یہ کچھ اہم ترین مسائل تھے جو اس کے متعلق میں نے پیش کیے۔ اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں مولا سبحانہ و تعالیٰ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل ہم تمام کو شریعت کے ان بتائے ہوئے اصولوں پہ، طریقے پر عمل کرنے والا بنا اور اس کو عام کرنے والا بنا۔